बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर ख़वातीन रात हफ्ते की रात 9 बजे से 1 बजे के दरमियान पेरिस शहर के 6 मकामात पर दहशतगर्दी की खौफनाक वारदातें हुई। इन वारदातों में 160 लोग हलाक और 352 जख्मी हो गए। ये दूसरी जंग अजीम के बाद फ्रांस की तारीख का खौफनाक तरीन दिन था। इस दिन ने पूरी ईसाई दुनिया बिलखसूस यूरोप को हलाक रख दिया। फ्रांस ने शेंजन वीजे पर पाबंदी लगा दी, मसाजिद बंद करना शुरू कर दी, पूरे मुल्क में सिक्योरिटी बढ़ा दी, मुसलमानों की नकलो हरकत पर नजर रखने का फैसला कर लिया और शाम में दाइश के ठिकानों पर हमले शुरू कर दिए। यूरोप ने भी इस वाक़े को बुनियाद बनाकर अपनी सफारतकारी, अपने तजारती तल्लुकात में तब्दीली लाने का फैसला कर लिया। कल टर्की में सदर ओबामा और रूसी सदर पुतिन के दरमियान तवील मुद्दत बाद 35 मिनट लंबी मुलाकात हुई। इस मुलाकात और यूरोपीय ममालिक के राब्तों के दौरान फैसला हुआ कि ये तमाम मुल्क मिलकर दाइश को खत्म कर देंगे। इन मुल्कों में शेंजन कंट्रीज, बटानिया, अमेरिका और रूस सब इकट्ठे होंगे। लिहाजा मुस्तकबिल में पेरिस हमले दुनिया में वही नताइज पैदा करेंगे जो 9/11 ने पैदा किए थे। 9/11 के बाद इराक और अफगानिस्तान पर बराह रास्त हमले हुए थे, जबकि लीबिया, मिस्र और ट्यूनिस को अरब बहार के जरिए कमजोर कर दिया गया था। पेरिस हमलों के असरात अब शाम, सूडान, यमन और इराक में दिखाई देंगे। इस्लामी दुनिया एक बार फिर रीशेप होगी और रीशेपिंग का यह अमल जल्द या बदेर पाकिस्तान को भी मुतासर करेगा, क्योंकि आप ये जहन में रखेंगे पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है और मगरबी दुनिया इन हालात में किसी इस्लामी मुल्क को न्यूक्लियर पावर बर्दाश्त नहीं कर सकती। चुनांचे पेरिस हमलों जैसा कोई भी हमला किसी भी वक्त पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा कर देगा। यह वक्त सोचने, मंसूबे बनाने और कौमी पॉलिसी तश्कील देने का वक्त है। लेकिन हमारे लीडर्स इस नाजुक वक्त में क्या कर रहे हैं? हमें, मेरा ख्याल है कि इस प्रोसेस को अब उसकी टांगें खींचने की बजाय या इसको सबोटाज करने की बजाय इसको सपोर्ट करना चाहिए। कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है वो अल्लाह के फजल से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के जरिए से आ रही है। इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान की तारीख में कभी आई? 2 मोरों के ऊपर 150 अरब रुपया खर्च हुआ है। सारे पाकिस्तान के किसानों के ऊपर कितना हुकूमत ने पैसा खर्च किया? 30-40 अरब से भी कम। अगर ये पैसा पाकिस्तान के किसानों पे लगा देते, पाकिस्तान में गुर्बत कम होनी थी। पल्ले वाले साहब हैं जो तब्दीली का नारा लगाते हैं, मगर थर में सिर्फ दीदार करना आते हैं। ये पंजाब में एक दूसरे के दुश्मन हैं, मगर यहाँ सिंध में एक दूसरे के दोस्त हैं। देखो बिलावल बेटा, ऐसे पॉलिटिक्स नहीं होती। ये नया पाकिस्तान बनने जा रहा है बेबी बिलावल। ये वो पाकिस्तान बनने जा रहा है जहाँ ये बच्चे को आपने देखा है उसने क्या तकरीर किया, वो भी शौर समझता है। हमारी लीडरशिप कब संजीदा होगी, ये कब मैच्योर होगी और ये नया पाकिस्तान ऑर्डर कब बनाएगी, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, तजिया कार हैं। हमारे दूसरे मेहमान फजल करीम कुंडी साहब हैं, डिप्टी स्पीकर थे कौमी असम्बली के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। अभी तारक फजल चौधरी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, चंद लम्हों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ ताल्लुक रखते हैं। और इस वक्त लाहौर में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं एजाज चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक रखते हैं। जनरल साहब, अगर आप दुनिया को देखें इस वक्त फ्रांस के पेरिस के वाक़े के बाद, तो दुनिया ये सोच रही है कि उन्होंने अपनी फौज को कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना है, और हम इस वक्त ये सोच रहे हैं कि कौन कौन सा बल्दियाती हल्का जहाँ पे हमने फौज के जरिए इलेक्शन करवाने हैं। तो ये जो एक फर्क है, इस फर्क को कौन फिल करेगा इस मुल्क में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि आज आपके यहाँ एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है और फैसले इलेक्टेड गवर्नमेंट ने करने हैं, आपकी पार्लियामेंट कर रही है। उसकी मिसाल एक बहुत बड़ी आपके सामने है कि यमन के मामले में पार्लियामेंट ने एक बड़ा रोल अदा किया और एक बड़ा सूझबूझ वाला फैसला किया, जिसमें कि आपने अपने हालात को देखते हुए अपने आप को उस जंग से दूर रखा। इसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट अगर चाहे, हुकूमत चाहे, तो फैसले किए जा सकते हैं, दानिशमंदाना फैसले किए जा सकते हैं, अपने अफवाज को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन अगर मकासद कुछ और हों तो फिर मैं समझता हूँ कि यही मुश्किलात होंगी जो हम जैसे ममालिक में अक्सर देखी जाती हैं। मैं इसमें सिर्फ एक शिकवा करता हूँ, क्या गवर्नेंस वाकई, मैं छोड़ दीजिए कि
نیشنل ایکشن پلان کے نقطہ نگاہ سے تو صرف انہوں نے اپنی پلان کے لیے کہا کہ کمپیٹیبل گورننس، لیکن کیا گورننس نام کی کوئی چیز ہے اس ملک میں؟ ایک ایان علی کا تو ہم چالان نہیں آج دن تک پیش کر سکیں. یہی حکومت ہے نا، انہی کے پاس ہے سارا کچھ. وہ سسٹم ہے نہیں نا سر، سسٹم نہیں ہے. آپ نے سرکولر ڈیٹ سیٹل، ایک بچہ جو جس کو گولی مارتی گئی تھی، وہ دیکھیں اس کے والدین، اس کی جس والدہ ملک میں اور اس کی قانون 2 بہنیں. سب کے لیے ایک نہیں ہے، وہاں گورننس نام کی چیز کیا ہے؟ گورننس، وہ اچھی گورننس وہی ہے جہاں قانون سب کے لیے برابر ہو. یہاں نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ جے آئی ٹیز کا حشر، آپ نے دیکھا ایک جج نے تحقیقات کی قادری صاحب کے وہ ماڈل ٹاؤن والے انسیڈنٹ کی، اور انہوں نے وضاحت سے بڑا لکھا کہ جی کون اس میں ذمہ دار ہے. بعد میں جے آئی ٹی آئی، 2 مہینے جے آئی ٹی چلتی رہی، قصہ گول ہو گیا. اب آپ ساری جے آئی ٹیز کے اگر آپ اسی طرح کے کام دیکھ لیں تو دہشت گردوں کو سزا کون دلوائے گا؟ پھر ٹیرر فنڈنگ کے ایشوز ہیں. آپ نے بجلی کا مسئلہ آپ نے حل کرنا تھا، آتے ہی آپ نے یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو سیٹل کرنے کی کوشش کی، آپ نے پیسہ دیا. اس کا مطلب یہ قومی پالیسی کوئی نہیں ہے، نہیں، کسی سیکٹر میں، کسی جگہ پر. گورننس میں ضروری تھا کہ آپ چوری پکڑتے بجلی کی. سرکولر ڈیٹ ایسے تو نہیں بن رہے. آپ گیس کی چوری پکڑیں، لیکن چونکہ ان چیزوں کی طرف توجہ آپ نہیں دے رہے تو پھر، اور آپ بیٹھے میڈیا میں سارا دن کیا رونا روتے ہیں؟ آپ اپنے چینلز پہ بیٹھے گورننس کا رونا نہیں روتے رہتے؟ عوام کے مسائل کا کون سی چینل ہے جہاں ذکر نہیں ہوتا روزانہ؟ کیونکہ گورننس آ گئی ہے. چودھری صاحب آ گئے، طارق فضل چودھری صاحب سے پوچھتے ہیں. یہ بتائیے گا طارق فضل چودھری صاحب، یہ پرائم منسٹر صاحب جب بھی کوئی تقریر کرتے ہیں تو ان کو یاد آ جاتا ہے کہ وہ ٹانگیں کھینچ رہا ہے. تو آپ کی ٹانگیں کون کھینچ رہا ہے سر؟ ایک بار قوم کو یہ تو بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو سب بنیادی طور پہ پاکستان میں بھی جس چیز کی ضرورت ہے، جنرل صاحب جس طرح بات کر رہے ہیں، یقیناً سسٹم کے اندر کچھ ایسی پرابلمز جو آپ یہ کہیں کہ انہیرٹ پرابلمز ہیں وہ موجود ہیں. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اب اگر ان پرابلمز کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں تو یقیناً پاکستان کی وہ تمام سیاسی جماعتیں ہیں جنہوں نے قوم سے کوئی وعدے کر کے کوئی مینڈیٹ لیا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو مختلف صوبوں میں کوئی ذمہ داریاں دی ہیں. اگر مقابلہ گورننس کا ہو، اگر مقابلہ خرابیاں دور کرنے کا ہو، اگر مقابلہ یہ ہو کہ یہ جن معاشرتی نامواریاں آپ ان کو کہیں، بیڈ گورننس کہیں، خامیاں کہیں، سسٹم کے اندر فلا کہیں، سسٹم کے اندر سے آپ ان چیزوں کو کس طرح ٹھیک کرتے ہیں، اگر یہ کہیں تو اس میں اگر مقابلہ ہو تو وہ تو بڑی صحت مند مقابلہ ہے. لیکن بدقسمتی سے جو آپ نے کہا ٹانگیں کھینچنے والی بات، ایک نیا کلچر اس وقت پاکستان میں شروع ہو گیا اور مخصوص جماعت کی طرف سے بالخصوص شروع ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہا ہوں. یعنی پرائم منسٹر صاحب کو خطرہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آپ کی ٹانگیں کھینچ رہی ہے. میں صرف تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا، میں نے کہا کہ ہر وہ جماعت، اور پاکستان تحریک انصاف کا نام اس لیے لیا کہ سیاست کو ایک نیا رنگ ان لوگوں نے دیا ہے. یعنی بجائے وہ کام جو آپ الیکشن میں وعدے کر کے لوگوں سے آتے ہیں اقتدار میں وہ کرنے کے، آپ سیاست کر رہے ہیں احتجاج کی، گالم گلوچ کی، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی اور دوسروں کے اوپر الزام لگانے کی. اس الزام تراشی میں جتنا وقت ضائع ہوا ہے پاکستان کا اور پاکستان کی قوم کا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا قومی جرم کوئی نہیں ہے. خاص طور پہ جب آپ کے بہت سارے فیصلے ہو چکے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے ایک سال دھرنا نہ ہوتا سر. میرا خیال یہ ہے کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر 126 دن کا دھرنا نہ ہوتا تو پاکستان اس وقت ترقی یافتہ ملک ہوتا. صرف ایک دھرنے کی بات نہیں ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سیاست کا ایک ٹرینڈ ان لوگوں نے چینج کیا ہے. اب جواب در جواب یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست صرف ٹاک شوز کا نام ہے، سیاست صرف الزام لگانے کا، ایک دوسرے کو گالیاں دینے کا نام ہے. دیکھیں چودھری صاحب، پولیس کا سسٹم تو آپ نے ٹھیک کرنا تھا، وہ کہاں ہے؟ آپ نے کرپشن تو آپ نے روکنی تھی، وہ کہاں ہے؟ وہ دھرنے نے تو نہیں آپ کے راستے میں رکاوٹ بنا. اسی طرح یہ ہے کہ داعش پاکستان میں مضبوط ہوتی چلی جا رہی ہے. اس وقت ہر جگہ پہ شکایتیں ہیں، اس کو ختم کرنا تو آپ کی ذمہ داری تھی سر. اکراس دا بورڈ ایک آپریشن نیشنل ایکشن پلان، اس کو مکمل طور پہ امپلیمنٹ کرنا تو آپ کی ذمہ داری تھی نا. آپ اپنی ذمہ داریاں بھی تو دیکھیں نا، آپ نے کیا کیا اب تک؟ دیکھیں جو صاحب بات ہوتی ہے گڈ گورننس کی اور یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، اور اگر آپ بہت سارے لوگوں سے اس کے پوچھیں گے کہ گڈ گورننس کا مطلب کیا ہے تو میرا خیال ہے کہ صحیح معنوں میں اس کو ایکسپلین کوئی بھی نہیں کر پائے گا کہ اس کا مطلب کیا ہے. کچھ انڈیکیٹرز ہوتے ہیں ہر ملک کے اندر اور وہ انڈیکیٹرز فیصلہ کرتے ہیں اس بات کا کہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے صوبائی ہو یا مرکزی ہو وہ گڈ گورننس کی طرف جا رہی ہے یا اس کی جو پرفارمنس ہے وہ بیڈ گورننس ہے. اللہ کے فضل سے ہمارے دور حکومت میں وہ تمام جو میجر انڈیکیٹرز ہیں وہ پازیٹیو ہیں، چاہے وہ اکنامک انڈیکیٹرز ہوں، معاشی طور پہ ملک استحکام ہو رہا ہے، مستحکم ہو رہا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ ہو رہا ہے، کراچی میں امن آ رہا ہے، ملک میں انویسٹمنٹ آ رہی ہے، لوگوں کو پاکستان کے اندر ایک اعتماد کی فضا نظر آ رہی ہے. یہ ساری باتیں انڈیکیٹرز ہیں اور کئی اور ہیں
एनर्जी के प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, हमारे खिलाफ अल्लाह का शुक्र है कोई मेजर स्कैंडल्स नहीं है करप्शन के, कोई ऐसी चीजें नहीं है कि जिससे ये पता लगे कि कुंडी साहब अपने दुरुस्त सिमत में नहीं जा रहे। तो ये इंडिकेटर्स हैं जिनकी बुनियाद पे आप कह सकते हैं। मैं डेफिनेटली कुंडी साहब की तरफ आऊंगा, लेकिन सर मसला ये है कि आप जरा इस मुल्क का माजी देखिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत थी तो हर वो ज़िमनी इलेक्शन वो काफ लीग जीत जाती थी और वो कहते थे कि इंडिकेटर्स हमारे हक में है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो 5 साल इंडिकेटर्स इनके साथ रहे हैं। अगर यही टेस्ट है और अगर इसी से हमने चीजों को जज करना है तो फिर मेरा ख्याल है कि आप हार चुके हैं। कुंडी साहब ये बताइएगा कि हुकूमत का ख्याल ये है कि बैड गवर्नेंस की सिर्फ इल्जाम है और गुड गवर्नेंस की तरफ जा रहे हैं, लोग हमें पसंद कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जब भी कोई हुकूमत में होते तो लोग ऐसे ही कहते हैं ना, क्योंकि आपके साथ दाएं बाएं जो लग जाते हैं लोग और वो कहते हैं बिल्कुल आप ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं, सब आप जीत रहे हैं, बिल्कुल आपकी बल्ले बल्ले है। और जब हुकूमत जाती है और मैदान में बंद उतरता है फिर पता चलता है कि क्या पोजीशन है। डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि हम बहुत सी इशूज़ पे उन्होंने बात की। आज मैं वज़ीर आज़म साहब की स्पीच, वो तो टांगे खींचने वाले, उन्होंने बता दिया कि इनकी टांगे कोई क्लियर नहीं पता है कौन खींच रहे हैं। लेकिन एक बात वज़ीर आज़म साहब ने आज भी की कि एक ज़माना था पाकिस्तान में जो है वो 16 से 18 घंटे लोड शेडिंग होती थी और अब वो बहुत बेहतर हो गई है। तो मैं वज़ीर आज़म साहब से कहूँगा कि आप आके हमारे इलाकों में देखें, अभी भी 16 से 18 घंटे लोड शेडिंग है, वो बेहतर नहीं हुई है। नहीं तो वो तो नहीं आ सकते डॉक्टर तारिक फजल चौधरी को भेज दें, मिनिस्ट्री देनी नहीं ऐसे उन्होंने, तो इनको भेज दें कोई विजिट पे कहीं उधर आ जाए। तो डीआई खान में आपका ख्याल ये केपी में मैं कह रहा हूँ, ये नहीं है रूरल एरिया में आप आए, अर्बन एरिया में 12 घंटे तो बिल्कुल वो जैसे फ़र्ज नमाज की तरह तो है लोड शेडिंग, और उसके बाद जितने भी वर्क। और जहाँ तक गवर्नेंस की बात है, इन्होंने बात की है तो ये तो डेफिनेटली हुकूमत के वो तो डिफेंड करेंगे। कहते हैं हमारे पास स्कैंडल नंदीपुर क्या है, कायद आज़म सोलर पार्क क्या है, मेट्रो क्या है। अब ये तो नहीं है तो जब हुकूमत जाएगी और फिर खुलेंगी किताबें तो फिर पता चलेगा ना। अभी तो ये कह रहे हैं कि नहीं, अब तो डेफिनेटली नहीं है। लेकिन चीज़ें ये हैं कि अब जो इशू है, जो डिस्कस आपने जैसे कहा, जैसे ISIS की आपने बात की, बाकी चीज़ें की, ये चीज़ें सीरियसली देखें। देखिए पॉलिटिक्स होती रहेगी, मुल्क होगा तो हम पॉलिटिक्स एजेंडा तो होना चाहिए, टेररिज्म के खिलाफ एक नेशनल एजेंडा बनाया है, इंटरनेशनल कुव्वतें आपके ऊपर यार कर रही हैं, उनके लिए एक पॉलिसी बनाएं। इतने इंपॉर्टेंट विजिट्स पे प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, यूएस का विजिट देखें, बहुत इंपॉर्टेंट विजिट था, पार्लियामेंट को बोल लिया, पूछे नहीं, वापस आए उन्होंने पूछे नहीं। पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप को ऑन बोर्ड ले लेते कि जी मैं, या माजी में हमारी हुकूमत अच्छी थी या बुरी थी, हमारे प्राइम मिनिस्टर जाते थे, हर पार्टी का कम से कम नुमाइंदा उनके साथ एज ए डेलीगेशन जाता है, एज ए नेशन हम बताते कि हमारी हम जो है एक बार हम एक उस पर। लेकिन यहाँ तो इतने बड़े बड़े इशूज पे इतने बड़े इंपॉर्टेंट विजिट्स किए हैं, आपने कब कौम को एतमाद में लिए? पार्लियामेंट की तो ये पोजीशन है कि स्पीकर नहीं था ना, स्पीकर होता तो एक जॉइंट सेशन बुला लिया जाता, कौमी असेंबली में डिस्कस हो जाता। वो स्पीकर साहब अब आ गए हैं तो अब उसके बाद भी आप देखें ना कि उसके बाद क्या सूरत है, 6 मेंबर से आप हाउस चला रहे हैं, उसके बाद भी तो ये वो है ना, मतलब आपकी सीरियसनेस है। तो ये चीजें देखिए, स्पीकर तो चलो 2 महीने आप छोड़ दें, उससे आगे पीछे तो देख लेना क्या है। ठीक है, एजाज साहब ये फरमाइएगा, आप प्राइम मिनिस्टर साहब की टांगे क्यों नहीं छोड़ देते सर? आप हर वक्त खींचते रहते हैं सर। बहुत शुक्रिया चॉइस साहब। पहली बात तो ये है कि हमने टांगे प्राइम मिनिस्टर की नहीं पकड़ी हुई, असल में वो टांगे इतनी कमज़ोर हैं कि उन्हें हर वक्त ये लगता है कि वो लरसते हुए कहीं गिर ना जाएं। ऑन अ वेरी सीरियस नोट मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ, ये एक माइंडसेट है कि मुल्क के अंदर कोई अपोजिशन नहीं होनी चाहिए, मुल्क के अंदर कोई ऐसे लोग नहीं होने चाहिए कि जो हुकूमत के ऊपर तनकीद कर सकें और अवाम के साथ जो ज़्यादतियाँ, नाइंसाफ़ियाँ या उनके ऊपर महंगाई का बोझ और वो लादा जा रहा है, उसके ऊपर कोई जिक्र न किया जाए। और जमहूरी दौर के अंदर तो जलसे भी होते हैं, जुलूस भी होते हैं, बयानात भी कहते हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी एहतजाज होता है, बाहर भी होता है। असल में मसला क्या है, जो आपने शुरू में बात शुरू की थी कि ये गुड गवर्नेंस क्या चीज़ है। अगर आपकी तरजीहात आम आदमी के लिए हैं तो पहला पॉइंट यहीं से शुरू हो जाता है गुड गवर्नेंस का। अगर मसलन ये जो ISR के वो पूरा जिक्र होता रहा पिछले 4-5 रोज़, मतलब फाटा में इंसान नहीं रहते, IDPs लोग नहीं हैं। क्या आपने ये नहीं कहा था कि हम वहाँ पर रिफॉर्म्स करेंगे? क्यों नहीं की गई? क्या ये नेशनल एक्शन प्लान कोई हवा से आ गया था, इसके अंदर तय था? तो क्यों वज़ीर दाखिला ऑन रिकॉर्ड है कि नेक्टा के लिए कोई पैसे नहीं है? अगर JITs कंक्लूड नहीं हो रही हैं तो ये आपके वजह से नहीं हो रही हैं, चीज़ें शफाफ नहीं हैं। LNG पाकिस्तान के अंदर जितनी भी डीलिंग हुई है उसकी शफाफ नहीं हुई है। अगर नंदीपुर 110-12 अरब रुपए तक पहुंच गया है और बहुत थोड़ी बिजली वहां से पैदा हो रही है, तो क्या ये शफाफियत है? अगर नीलम जेलम 10 अरब से शुरू होकर 100 अरब से भी ऊपर चला गया है, क्या पार्लियामेंट में इसके ऊपर कभी बहस हुई है, कोई बात हुई है? अगर नहीं हुई है तो क्या हम पार्लियामेंट से बाहर भी ये
तस्करा ना करें। अगर दुनिया भर में तो पेट्रोलियम ये बात ठीक है, आपको एतराज करना चाहिए। अपोजिशन नाम ही इसी का है कि जो भी नेशनल पॉलिसीज गलत हों, जहां पे हुकूमत खराब हो, गलती कर रही हो, उसके ऊपर सवाल उठाया जाए, लोगों से पूछा जाए, हुकूमत से पूछा जाए। ये बात आपकी 100% दुरुस्त है। लेकिन सर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी एक एतराज है। बिलावल भुट्टो साहब की जो तकरीरें पिछली आप उठा के देख लें, उनका ये कहना है कि पंजाब में आप एक दूसरे के मुखालिफ हैं, लेकिन सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वजह से आप पीटीआई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग दोनों एक जगह पे, एक फोरम पे हैं। तो सर ये तजाद क्यों है आपका कि पंजाब में एक सियासत है और सिंध में दूसरी सियासत है? मैं नहीं समझता कि कोई इसमें इख्तलाफ है। अगर किसी जगह पे इक्का दुक्का कोई पॉलिसी की अमूमी खिलाफ वर्जी हो रही है तो वो चेक की जाएगी। हमारा पूरे मुल्क में अगर कहीं अंडरस्टैंडिंग या कोई सीट एडजस्टमेंट है तो वो जमात इस्लामी के साथ है। बाकी आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर ये लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन पहली दफा पार्टी की बुनियाद पे हो रहा है। लोगों ने अभी पूरी तरह पॉलिटिकल पार्टीज ने इसे एक्सेप्ट नहीं किया। निचली सतह तक ये उतरेगा, लोगों को पता चलेगा कि सियासी जमातें जमहूरी निजाम को सिर्फ ऊपर की असेंबलियों में नहीं रखती बल्कि निचली सतह तक लेकर जाती हैं। थोड़ा सा ना एक जो आपके ऊपर एतराज है चौधरी साहब, मैं वो भी आपके सामने रखना चाहता हूं कि जुबान, मेरा ख्याल है आप लोगों ने नई वक्त से सीखा कि जुबान को बेहतर करना चाहिए। अभी भी ज़ाहिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बड़ी जमात है, उसका चेयरमैन है, उसको आप बेबी कह रहे हैं और इमरान खान साहब कह रहे हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि इस किस्म की पॉलिटिक्स से निकल के एक संजीदा सियासत की तरफ आना चाहिए और सारी जमातों को आना चाहिए ताकि मुल्क के लिए आप पॉलिसी बनाएं। मैं इत्तफाक करता हूं आपसे, और लेकिन मैं आपको साथ ये भी याद दिलाता हूं कि डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब को छोड़ दें, बाकी जो हमारे भाई नून लीग की तरफ से आते हैं, आपने कभी उनकी जुबान देखी है? मैं किसी का नाम नहीं लेता, मैं उनकी जुबान देखी है। आप मुझे जो भी गलत बात करता है उसकी मजम्मत करते हैं, इसलिए मैं आपसे अर्ज करता हूं, और उसकी मजम्मत होनी चाहिए, उसका किसी भी पार्टी के साथ ताल्लुक हो। लेकिन मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप सीनियर लेवल पे ना आपकी जुबान बेहतर होनी चाहिए। अगर आप दूसरी पार्टी के चेयरमैन को बेबी कहना शुरू कर देंगे सर, उससे ज्यादा मसाइल पैदा होंगे। मैं अर्ज करता हूं कि बेटा उन्होंने कहा तो कोई मैं नहीं समझता कि कोई गैर अखलाकी बात उन्होंने कही है, ठीक है। अलबत्ता बेबी भी कहा था, सिर्फ बेटा नहीं कहा था। तारिक फजल कुटी साहब ये बताइएगा कि आपको एतराज क्या है अगर वो बेटा कह रहे हैं उनको? देखिए, मैंने जो थोड़ी देर पहले जो बात की थी, मैं अपनी बात वहीं से शुरू करूंगा। सियासत के अंदर जो गैर संजीदापन है और जो जुमलेबाजी है, जुगतबाजी है, एक दूसरे पे इल्जाम तराशियां हैं, वफादारी सियासत का खात्मा है, ये सारा का सारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किया धरा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कुटी साहब मुस्कुरा आप अगर इसमें अगर कोई इसको फॉलो कर रहा है या इनको देख के पीछे जाया करें, देख के अगर कोई रंग पकड़ हम कहते हैं सौ बिस्मिल्लाह, आप तनकीद करें। यही तो हम कह रहे हैं कि अपोजिशन का मरकजी काम है, उनका काम है तनकीद करना। हमारी पॉलिसीज पे तनकीद करें, मस्बत तनकीद करें, हमारी इस्लाह करें, हमारी खामियों को निशानदेही करें, हमारी कमजोरियों की निशानदेही करें। लेकिन आप वो तो नहीं कर रहे। आप तो एक यानी जुगतबाजी के जरिए और इल्जाम तराशी के जरिए एतराज करते हैं तो आप ये कहते हैं कि हमारी टांगे खींची जा रही हैं। अवाम की तवज्जो हासिल किससे कर रहे हैं? नित नए इल्जाम लगा के, नए तरीके से एहतजाज कर रहे, नए तरीके से सड़कों के ऊपर आके इस तरह सियासत आपकी बेसिकली जो आपकी खामियां हैं, कोताहियां हैं, यानी जो आपकी खामियां और कोताहियां हैं उनके बारे में आपको बताना चाहिए, बताना चाहिए। फौज जारी की थी तो उसके बाद जो आपने कोहराम मचा दिया वो भी आपकी कमजोरियों का जिक्र कर रहे हैं ना, कि गवर्नेंस को बेहतर बना लें और जीआईटीज बन जाती हैं और उसके बाद आप आगे नहीं जा रहे, नेशनल एक्शन प्लान का प्रॉब्लम है, आप उसको ठीक नहीं कर रहे, तो आपको आपकी खामियां बताई गई थी ना, जो कोहराम मचाया आपने। कोहराम नहीं मचा था, मैं समझता हूं कि वो मीडिया ने जिस तरह वो क्या कहते हैं कि एक चिंगारी को उन्होंने पूरा पता नहीं कोई एक पहाड़ बना दिया। बुनियादी तौर पे मैंने एक मिसाल दी थी छोटी सी, मैं आपको बता देता हूँ। अगर मैं आपको ये कहूँ कि चौधरी साहब यहाँ से लाहौर जाने के लिए गाड़ी में पेट्रोल चाहिए या गाड़ी के टायर अच्छे होने चाहिए, ब्रेक अच्छी होनी चाहिए, इसका ये मतलब नहीं है मेरी गाड़ी के कोई टायर कमजोर है या उसकी टैंक में कोई पेट्रोल नहीं है। इंटरप्रिटेशन थी, मुख्तलिफ पार्टियों ने अपने तौर पे और ये मर्जी लिया। मीडिया ने महमूद अचकज़ई से कहा था कि आप लोगों का तकरीर कर रहा हूं कि दो शरीफों के दरमियान इख्तिलाफ है, मैं सिविलियन शरीफ का साथ दूंगा। मुझे सिर्फ और एक प्रेस रिलीज जो हुकूमत की तरफ से आ गई वो मैंने बना के, मैं सिर्फ मीडिया की तरफ से महमूद खान अचकज़ई साहब काबिल एहतराम है, वो अपनी बात पे खुद वजाहत कर सकते हैं। लेकिन मैं सिर्फ ये कहूँगा कि अगर उन्होंने साथ उस प्रेस रिलीज में ये था कि हमारा बेहतरीन ऑपरेशन चल रहा है और उसके साथ गवर्नेंस अच्छी हो तो तब ये चल सकता है, तो अगर ऑपरेशन सही है तो गवर्नेंस ऑटोमेटिकली सही है। ये प्रेस रिलीज से मीडिया में गुंजाइश कहाँ नहीं होती? तो मुझे ये बता दें, सर आपने जवाब दिया, बेहतरी की गुंजाइश कहाँ नहीं होती? नेशनल एक्शन प्लान में अगर 100% अमल दरामद नहीं हुआ, हम उस सिमत में तो हैं
میں ایک ایک پوائنٹ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کس پوائنٹ کے اوپر کتنی I don't agree. تو سر جو آپ کو مشورہ دیتا ہے نا آپ کی فلاح کے لیے بہبود کے لیے ملک کی بہتری کے لیے مشورہ دیتا ہے تو اس کو آپ ٹانگیں کھینچنا نہ سمجھا کریں. آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری ٹانگیں کھینچی جا رہی. یہ بتائیے کہ جنرل صاحب کہ یہ نیشنل پالیسیز کیوں نہیں بن رہی سر اس ملک میں؟ دیکھیے بڑی سیدھی سی بات ہے, نیشنل پالیسی اگر بنے تو اس کو اکراس دا بورڈ پھر آپ نے ہر جگہ اپلائی کرنا ہے. اب نیشنل ایکشن پلان آپ نے ایک بنائی 19 نقطوں کا, اس کی امپلیمنٹیشن سلیکٹیو ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ سندھ میں پیپلز پارٹی بڑی نالاں رہی. انہوں نے کہا جی کہ آپ صرف سمجھتے ہیں کہ ادھر ہی مسئلہ ہے, سندھ میں پنجاب میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسی طرح ایم کیو ایم نے کہا جی آپ ہمیں صرف ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو نیشنل پلانز بنا لینا تو اپنی جگہ پہ, لیکن اصل قصہ ہے ان کی امپلیمنٹیشن کا. جب آپ اس کو پوری طرح امپلیمنٹ نہیں کرتے اور اکراس دا بورڈ نہیں کرتے تو پھر اس کے نتائج بھی آپ کو پوری طرح نہیں ملتے, اور جن طبقوں کے اوپر اپلائی ہوتی ہے وہ شکایت بھی کرتے ہیں. اور اس چکر میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ذاتی مفادات اور کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں حائل ہوتی ہیں, حکمتیں, جو آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر زک آ سکتی ہے اگر یہ چیز کی جائے. آج اگر اس میں نیشنل ایکشن پلان پوری طرح پورے ملک میں اپلائی کر دی جاتی تو میں سمجھتا ہوں کہ نہ پیپل پارٹی کے پاس کوئی جواز تھا اور نہ ہی ایم کیو ایم کے پاس جواز تھا کہ وہ آپ کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرتے. لیکن بدقسمتی سے ہم نے اس کو پوری طرح امپلیمنٹ نہیں کیا. اس کی بجائے ہم نے یہ پریفر کیا کہ ہم سندھ میں بھی اس کو تھوڑا بریک لگا دیں یا کسی نہ کسی طرح اس پہ پاؤں گھسیٹیں کہ یہ آگے نہ چلے. سارا مسئلہ وہاں پیدا ہو رہا ہے, سیاسی مصلحت کا شکار ہو جاتی ہے حکومت, کیونکہ اب ایم کیو ایم کے ساتھ معاملات ہو رہے ہیں, بالکل فوج کے ساتھ. آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی جو بے تحاشا واویلا مچا رہی تھی, ایم کیو ایم جو ہر لمحہ شور مچا رہی تھی, اور ایسے الزامات کے آپ سوچیں دونوں مطمئن اور خاموش ہو گئے ہیں. ان کی آوازیں آنی بار بند, حکومت نے مطمئن کر لیا. میں نے بریک لینی ہے کنڈی صاحب, لیکن آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ آپ کا کوئی تعلق خیبر پختونخوا کے ساتھ, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ داعش آہستہ آہستہ خیبر پختونخوا میں جگہ بناتی جا رہی ہے. کیا واقعی داعش آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتی ہے؟ چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خاصا اگر آپ انٹرنیشنل لیول پہ دیکھیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل پالیسیز بن رہی ہیں. یورپ پالیسی بنا رہا ہے, امریکہ پالیسی بنا رہا ہے, روس اور امریکہ مل کے پالیسی بنا رہے ہیں, پوری دنیا کے لیے نئی پالیسیز بنائی جا رہی ہیں, پوری ورلڈ کو ری شیپ کیا جا رہا ہے. لیکن ہم سے ہماری اپنی پالیسی نہیں بن رہی. ہم لوکل پالیسیز نہیں بنا پا رہے, ہم اسلام آباد کو ٹھیک نہیں کر پا رہے, لاہور کراچی کو ٹھیک نہیں کر پا رہے. تو جب ہم نیشنل لیول پہ اتنے قیاس کا شکار ہوں گے, کنفیوژن کا شکار ہوں گے, تو ہم انٹرنیشنل حالات کو کیسے سمجھیں گے؟ یہ فرمائیے گا کنڈی صاحب کہ پاکستان کو داعش کا خطرہ ہے. ڈیفینیٹلی پاکستان کی جس فیز سے گزرا ہے تو وہ ہمیں ڈیفینیٹلی خطرہ ہے, کیونکہ جو آپ نے دیکھا طالبانائزیشن یہاں پہ ہوئی, اور جو سسٹم پچھلے آپ جائیں جو ہمارا دور تھا یا اس سے تھوڑا سا پہلے جائیں اور وہ پورا فیز آپ دیکھیں جس اس سے ہم گزرے ہیں, تو داعش سے تو ہمیں ڈیفینیٹلی خطرہ ہے. کیونکہ آپ اپنے بارڈر پہ دیکھیں جیسے افغانستان ہے, باقی ممالک ہیں, اور اس میں آپ کے بارڈرز دیکھیں کہ جو پورے اوپن بارڈرز ہیں بس افغانستان سے جتنا بھی ایک ٹرین جو جا رہی ہے. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ کی جو, کیونکہ چیف ایگزیکٹو اس وقت تو چودھری صاحب کی حکومت ہے, چیف ایگزیکٹو کو چاہیے کہ وہ آل پارٹیز کانفرنس بلاتے بیٹھتے. آج سارے یورپین کنٹریز بیٹھ گئے, روس اور امریکہ بیٹھ گئے, لیکن ہم تو آخر میں بیٹھیں گے سب کچھ گزر جائے گا. جیسے آپ نے شام کی بات کی نا, وہ بھی تو مطلب ہے کہ میڈیا نے بھی تھک گئی اور ساری دنیا تھک گئی, اس کے بعد اجلاس بلایا گیا تو یہ کرنا ہم نے. اب بھی یہی خدا نہ خاص ایسے ہی نہ ہو, ہمیں پہلے سے چیزیں سوچنی چاہیے. ساری دنیا بیٹھ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کا ازبکستان کا دور اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے جتنا یہ چیز ہے. ان کو فل فور جو ہے آل پارٹیز کانفرنس بلانی چاہیے, تمام اور ایک نیشنل پالیسی بنانی چاہیے, تمام پولیٹیکل پارٹیز چاہے جو پارلیمنٹ میں اگلی 25 سال کے لیے ہونی چاہیے, وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو پارلیمنٹ میں ہیں یا نہیں ہیں سب کو بلانا چاہیے, چاہے ان کو 2 دن بیٹھنا پڑے, 3 دن بیٹھنا پڑے. یہ چیز جو ہے, اور اب ڈیفینیٹلی آپ کی جو سیکورٹی ایجنسی ان کو ساتھ بٹھانا پڑے گا, اور پالیسی جو ہے ہمیں واضح کرنی پڑے گی کہ ہمیں کیا کرنا ہے. کیونکہ اب جو حال افسوس سے کہنا پڑے جو مسلمانوں کا ہونا ہے یورپین کنٹریز میں, پہلے ہمارا حال جو ہے بھی تو مطلب ہے کہ ہمیں تو یہ کہتے تھے, مطلب ہے کہ بڑا افسوسناک ہمیں تو ڈو مور کہتے تھے. اب ان کے ساتھ کیا ہو, یہ تو اب ادھر جاتے ہیں جس طریقے سے تلاشیاں لوگوں کی لیتے ہیں, اس کے باوجود بھی اگر ایسی دہشت گردی وہاں پر ہوتی ہے تو پھر ان کی سیکورٹی ایجنسیز کدھر ہیں؟ ہم پہ جو الزامات لگاتے ہیں کہ جی آپ کی جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں یا آپ کے جو دوسرے ہمارے جو ہمارے کیا کہتے ہیں اس کو ادارے ہیں, وہ کدھر ہیں؟
तो ये इसमें चीजें साहब तो देखें ना, ये चीजें तो उनसे भी पूछे जा सकते हैं ना कि मतलब अफसोसनाक वाकया, हम उसको कंडेम भी करते हैं, लेकिन हमने तो ये जो वाकया एक हुआ है, हमने तो कई 100 गुजारे वाकया ऐसे जो सुसाइड अटैक्स हुए हैं, जो चीजें हुई हैं, और पिछले साल अभी एक साल हमारे तो एक एक वाकये में 200 250 लोग। अब रिसेंटली वाकया आप देखें ना, पिछले जो APS स्कूल का एपीएस का भी उसको भी साल होने वाला है, एपीएस स्कूल के साल होने वाला है। मैं एक उस पर हिली नहीं इस तरह। मैं एक पॉइंट यहाँ पे, क्योंकि आपके 2 मिनट में एक्स्ट्रा लूंगा, मैंने परसों एक आर्टिकल पढ़ा है, और हमारे सलीम साफी साहब का आर्टिकल जो भी रिसेंटली लंदन से हैं, मैं चौधरी साहब के तवज्जो से कहूँगा कि वहाँ पर एक स्टूडेंट है जिनको सूबाई हुकूमत और मरकजी हुकूमत ने भेजा था इलाज के लिए। ठीक। अब जो है उनके जो फाइनेंसेस उनको नहीं मिल रहे हैं। पिछली दफा भी प्राइम मिनिस्टर गए थे, उनके वालिद से मिले थे, उनको फाइनेंसेस इशू नहीं हो रहे, उनको बहुत प्रॉब्लम है वहाँ पे। तो मेरी रिक्वेस्ट होगी चौधरी साहब के थ्रू कि वो आर्टिकल भी पढ़ लें और प्राइम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट करें कम से कम वो जो बच्चा वहाँ पर है उसका कम से कम जो है वो पैसे मिल जाते अगर उनका ताल्लुक लोधरा के साथ होता। जो भी है, मैं इसमें पॉलिटिक्स नहीं, लेकिन वो हमारे को पैसे मिल जाते, हमारे और वहाँ पे लोधरा में इलेक्शन भी होना, लेकिन जो बातें जो चौधरी साहब ने की है, मैं कहता हूँ कि आपने जो फाटा की आप बात करें, जूसी करें, आप आईडीपीस का हाल तो नहीं, आईडीपी का क्या हाल है इस वक्त, कोई पूछते नहीं है। नहीं, वो दहशतगर्द बन जाएंगे सारे अगर आप मतलब है कि अफसोस से एजाज चौधरी साहब बैठे हुए हैं, इनकी हुकूमत जो नई पुलिस बनी है वो बैनर लगाते हैं कि आईडीपीस का दाखिला जो है शहर में ममनू है। तो आप उनको क्या फाटा वालों को मैसेज दे रहे हैं कि आपने जो पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत की है उसके बदले में आपको ये चीज दे रहे हैं कि आप हमारे मुल्क में नहीं घूम सकते। मैं जनरल साहब आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन एजाज साहब ये बताइएगा सर कि खैबर पख्तूनख्वा में आईडीपीस का इशू है, ठीक है, ये वफाकी हुकूमत का इशू, वफाकी हुकूमत को ऐसे हल करना चाहिए, लेकिन आपकी जिम्मेदारी भी बनती है, ज़ाहिर पश्तून स्पीकिंग है वो भी, और आपके सूबे के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है उनका, तो आप वहां पे इन मसलों को हल क्यों नहीं करते, बजाय इसके कि आप इन मसाइल की तरफ आए। आप दूसरे मसाइल में उलझे हुए हैं, आपके लीडर कराची बैठे हुए हैं, सिंध बैठे हुए हैं या लाहौर बैठे होते हैं। अच्छा चॉइस साहब, पहली बात तो ये है कि लीडर तो पूरा पाकिस्तान का है, और दाइश को आप केपी के स्पेसिफिक ना कहिए, मैं इसके ऊपर बात करता हूँ, लेकिन मैं कुंडी साहब की बात का ज़रा जवाब दे लूँ। बिलाशुबा आपका क्या ख्याल है, मैं लाहौर में बैठ के जब फाटा की बात करता हूँ तो क्या सिर्फ वो नवाज शरीफ पे तनकीद करने के लिए करता हूँ? मैं वो पूरे उस नेशनल एक्शन प्लान की बात कर रहा होता हूँ जो एपीसी के अंदर और 2 एपीसी के अंदर और सिक्योरिटी एजेंसीज को साथ बैठा के किया गया। अगर आईएसपीआर की एक 2 लाइनों से इतना हम सीख पा हैं तो मुझे भी इजाजत दे दीजिए, मैं हुकूमतों को कह रहा हूं ये बात, और कुंडी साहब ज्यादा करीब हैं, वो इस बात को उन तक भी पहुंचाए, मैं भी पहुंचा दूंगा। और उस बच्चे के हवाले से बात दोपहर को मेरे नोटिस में आई थी, मैंने कर भी दी हुई है उस बच्चे के हवाले से बात। लेकिन चॉइस साहब, मैं असल में किसी और बात की तरफ इशारा करना चाहता हूं। क्यों इस बात को संजीदा नहीं लिया जाता कि हमारी तरजीहात ठीक नहीं है? लाहौर में एक ट्रेन 165 अरब रुपए की बन रही है, जिस पे अमेरिकन सिस्टम जो है ना ट्रांसपोर्ट का, उसने कहा दुनिया भर में इससे महंगा कभी मंसूबा है ही नहीं। ठीक है, यूनेस्को वाले अलग रो रहे हैं, यहां पर सारा जो पुरानी बिल्डिंग है उनका तबाह बर्बाद हो रहा है, तालीम से, हेल्थ से, कब्रिस्तानों से पैसे निकाल के इसके अंदर डाले जा रहे हैं। क्यों ये पैसे जो हैं फाटा की तरफ मुंतकिल नहीं किया जा रहा है? मेरा ये सवाल है। आप कहते हैं ना जी कि गुड गवर्नेंस होती है आपकी, पंजाब हुकूमत का तरजीहात क्या है? तो हमारे पैसे हम देखें कैसे आप कैसे बात, चॉइस साहब प्लीज, ये एग्जिम बैंक है चाइना का, उसने भी इनकार कर दिया है, दुश्वारियां हैं कर्जा लेने के अंदर। ये ना कहें कि पंजाब हुकूमत का ये काम है, ये वजीर आजम आके उसके ऊपर 2.5 घंटे तकरीर करते रहते, तो ये पंजाब हुकूमत का ही सिर्फ काम नहीं है, पंजाब और वफाकी हुकूमत दोनों मिलकर कर रहे हैं। दूसरी एक अहम बात है जो मैं आपसे इजाजत चाहूंगा करूं, दुनिया जो है ना जी वो डबल स्टैंड। ये जैसा भी ये एक लाहौर में थीम पार्क भी बन रहा है, शायद आपको याद हो, मेरा ख्याल है वो भूल गए हैं। नहीं, वो मुझे याद है, लेकिन वो मुझे याद है, थीम पार्क के अंदर वो आके कोई मैचिंग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लेकिन 165 अरब रुपए के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, वो सारा कर्ज है। मैं दोनों बातों को बिल्कुल अलग कर रहा हूं। मैं आपके सामने बिला खौफ तरदीद 4 सालों का पंजाब हुकूमत का रिकॉर्ड रख सकता हूं कि एजुकेशन के लिए कितने पैसे मुख्तस हुए, कितने खर्च हुए और कितने सरेंडर हो गए। अगर आप इजाजत दें तो मैं तरदीद नहीं है इसकी कोई कर सकेगा, मेरे पास वो फिगर्स मौजूद हैं। नहीं वो आएंगे, लेकिन ये तारक फजल चौधरी साहब से जवाब ले। मेरी बात नहीं खत्म हुई। क्या है इसको मत जी हाँ जी, मैं आपसे कहना यह चाहता हूं, जो असल में दाइश का मसला है ना, इस दुनिया के हैं डबल स्टैंडर्ड्स। पाकिस्तानी जो थे ना, आज से 30 साल पहले बिल्कुल हम दहशतगर्द नहीं थे,
پورا امریکہ اور 142 ممالک ہماری فورسز سمیت ہمیں یہ کہا گیا کہ جہاد کرو، یہاں سے روس کو نکالنا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ ذمہ داری ہم نے بحسن و خوبی انجام دی، اور دنیا بھر سے جو لوگ آئے ہوئے تھے وہ یہیں رہ گئے۔ امریکہ نے مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کرائے کی قوم بن جائیں گے میں اصل میں چوائس صاحب میں اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ کب قومیں بنتی ہیں؟ اس وقت بنتی ہیں جب ان کی کوئی نیشنل پالیسی نہیں ہوتی، یہی میں کہنا جب چاہتا ہوں۔ آپ کو ایک طرف ہانک لیتا ہے کوئی نہ کوئی اور آپ چل پڑتے ہیں، تو پھر یہی مسئلہ نا سر، ایک پالیسی تو بنائیں کہ ہم نے پرائے جنگ میں نہیں آنا۔ یہی میں کہنا جب یہ پالیسی بنے گی تو اس کے بعد ہی قوم کھڑی ہوگی نا۔ طارق فضل چودھری صاحب، سر یہ بتائیے کہ پرائرٹی کیا ہے اس قوم کی یا حکومت کی؟ جو سب اصل میں مسائل اتنے گھمبیر ہیں کہ اگر میں آپ کو پرائرٹیز کی بتاؤں گا تو شاید آپ دوسرا سوال یہ کریں کہ اس میں 1 2 3 پرائرٹی کے حساب سے بتائیں، وہ فیصلہ کرنا سچی بات ہے مشکل ہے۔ بہرحال جو ہماری ترجیحات ہیں ان میں سر فہرست پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ، کیونکہ دہشت گردی کے حوالے سے جو ملک اللہ کے فضل سے نتائج آپ کے سامنے ہیں۔ آپ کو اب آج کے رزلٹ دیکھیں پاکستان میں، اس کے بعد 2 سال پہلے 2.5 سال پہلے کی آپ دیکھیں اس وقت کیا دہشت گردی کیوں آ رہی ہے۔ دوسری میں عرض کرتا ہوں، اس میں جواب دے چکا ہوں آپ کو۔ دوسری بات، پاکستان میں جو توانائی کا بحران ہے اس کا خاتمہ۔ ملک کسی صورت میں ترقی نہیں کر سکتا، کسی صورت میں پاکستان میں صنعت نہیں لگ سکتی، سرمایہ کاری نہیں آ سکتی جب تک آپ توانائی کے بحران کا خاتمہ نہیں کریں گے۔ اور ہمارا ٹارگٹ ہے کہ اپنے دور حکومت میں انشاءاللہ اس توانائی کے بحران پہ ہم 100% قابو پائیں گے۔ معاشی طور پہ ملک کو مستحکم کرنا، اس کے لیے جو اہداف ہم حاصل کر چکے ہیں، لیکن سر وہ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی پرائرٹی بڑی درست ہو سکتی ہے، لیکن سر یہ بتائیے گا کہ دہشت گردی جو صاحب دہشت گردی کے خاتمے کے لیے آپ کو نیکٹا کو پیسے دینے پڑیں گے بجائے اس کے کہ آپ میٹروز پہ یا اورنج ٹرینز پہ پیسے لگا دیں، ان میں سے آدھے پیسے بھی آپ نیکٹا کو دے دیں تو یہ دہشت گردی کی ترجیحات ٹھیک ہو جائے گی آپ کی۔ تو یہ ہماری ٹاپ پرائرٹیز ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر کو بنانا، تعلیم کے نظام کو بہتر بنانا، صحت میں ریفارمز لے کے آنا، اداروں کو مستحکم کرنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ اگر آپ 2 3 پرائرٹیز کو لیں گے اور آپ یہ کہیں کہ باقی چیزوں کو آپ بالکل چھوڑ دیں تو اس طرح نظام ظاہر نہیں چل سکتا۔ ہمارے پاس اس وقت مرکز میں یا جو پنجاب میں ہمارے پاس حکومت ہے، میں کوئی یہ نہیں کہ میں یہ کہوں کہ میں چونکہ ظاہر ہے جماعت کا ایک ورکر ہوں، میں اس کی تعریف کروں۔ الحمدللہ پاکستان کے اندر جتنے سرویز ہو رہے ہیں، انٹرنیشنل ادارے جتنے موجود ہیں، ان کی رپورٹس آپ دیکھیں۔ میں وقفہ لوں گا چوہدری صاحب، لیکن یہ سرویز ہر حکومت کو یہ کہتے ہیں کہ کمال کرتی ہے، وہ آپ کو مرکز میں اور پنجاب میں نظر آئے گا۔ تمام صوبوں کا آپ کمپیریزن کر لیں، آپ ایک انڈیپینڈنٹ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ماشاءاللہ نامور صحافی ہیں، اس کا جواب لیں سر، جواب اس حوالے سے مرضی اس کا موازنہ کریں۔ چھوٹی سی بریک کے بعد آپ ساتھ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ پرائم منسٹر صاحب امریکہ کے صدر اوباما صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، اب آرمی چیف چلے گئے وہاں، ان کی ملاقات ہوگی، تو ان 2 دورے ایک ہی جگہ پہ آپ کیا سمجھتے ہیں ان کو؟ دیکھیے پولیٹیکل لیول پہ جو میٹنگز ہوتی ہیں وہ نیٹی گریٹیز کو شاید نہیں کور کرتی ہیں، اور پھر آپ کو نیچے لیول پہ آپ یہ کہہ لیجیے کہ سیکورٹی ایشوز کے لیے پرٹیکولرلی پھر آپ کو ایکسپرٹس کو بٹھانا پڑتا ہے، اس کے پولیٹیکل اینگل بھی کور ہوں گے اور ٹیکنیکل بھی۔ ابھی جیسے ہم چائنا اور پاکستان اکنامک کوریڈور کی بات کرتے ہیں، ان کے پریزیڈنٹ آئے، سائن کر گئے، ان کے اور لیڈرز وغیرہ آتے رہے، سب کچھ ہوا، لیکن ان کے وائس چیئرمین بھی ابھی افواج کے ہو کے گئے ہیں، وہ ہائیسٹ ان کا عہدہ ہے آرمی کا، وہ ہو کے گئے ہیں، اور وہ بھی اس ایشو کے اوپر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ جو افغانستان پاکستان ایشو ہے تو آرمی چیف اس کے لیے گئے ہوں گے وہاں پہ بنیادی طور پہ، کیونکہ ان کا جو امریکنز ہیں ان کا کنسرن اس پہ بہت زیادہ ہے، نیچرلی وہ انوالوڈ ہیں، اور پرائم منسٹر نے وہاں پہ تقریر میں کہا کہ جی آپ ہمیں تو ڈو مور کہتے ہیں اور ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ان سے بات چیت بھی کروائی جائے۔ تو یہ ایشوز ہیں جن کے اوپر جو آج کی ریالٹیز ہیں خطے کی، وہ میرا خیال ہے چیف آف آرمی اسٹاف امریکنوں سے بات کریں گے، کیونکہ جو تبدیلی آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ اب افغانستان نے امن کی بات کرنا چھوڑ دیا۔ افغانستان آپ کو ریکویسٹ ہی نہیں کر رہا کہ جی ہمیں گفت و شنید کرائیں، جبکہ امریکہ چاہتا ہے کہ یہ بات چیت ہو۔ دوسری طرف یہ ہے کہ یہ پالیسی میں ایک شفٹ آیا ہے، گو کہ انڈیا اور افغانستان کا اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا ایک ایگریمنٹ موجود تھا، لیکن اب پریکٹیکلی ایک کوپریشن کا سلسلہ چل نکلا ہے۔ 4 ہیلی کاپٹر اٹیک ہیلی کاپٹرز انڈیا دے رہے ہیں ان کو، اور حنیف اتمار جو ان کے سیکورٹی ایڈوائزر ہیں وہ جا رہے ہیں وہاں پہ، اور وہاں جا کے انہوں نے 10,000 آدمی یہ کاؤنٹر انسرجنسی کے لیے ٹرین کروانا جو ادھر جائے گا۔ اسی طرح انہوں نے اپنی ایئر فورس کے لیے میزائل وغیرہ ان سے مانگے ہیں، اور وہ بھی میرا خیال ہے کنسیڈر ہو رہا ہے، دے دیں گے وہ۔ جب آپ کا سیکورٹی ریلیشن شپ اتنی گہری ہو جائے
تو انڈیا کو کوئی افغانستان، نہ تو ان کی سرحدیں ملتی ہیں کہ انڈیا کو کوئی ایسی پرابلم ہے کہ وہاں امن ہوتا ہے یا نہیں، لیکن انڈیا اس خطے کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہا اس جگہ کو. لیکن سر تو دنیا پاکستان نے میں یہ اس طرح ہوتا ہے جنرل صاحب کہ پوری دنیا میں صرف ہیڈ آف اسٹیٹ سے ملتے ہیں، امریکن پریزیڈنٹ ملتا ہے، لیکن پاکستان واحد ملک ہے جس میں وہ وزیر اعظم سے بھی ملیں گے اور اس کے بعد آرمی چیف سے بھی ملیں گے. تو یہ ایک جو ہمارا تضاد ہے ہماری پالیسی میں، ہمیں اسے ختم کرنا پڑے گا. ہمیں یہ نیشنل نہیں، پالیسی امریکہ کے معاملے میں بالکل ٹھیک ہے، بننی چاہیے، لیکن امریکہ کے معاملے میں صرف ایک چیز کہہ دوں کہ ہمیشہ سے پینٹاگون اور جی ایچ کیو کے اپنے ایک کانٹیکٹس موجود رہے ہیں، اور یہ بعض اوقات لو اینڈ ہیٹ کی ریلیشن شپ، کبھی تعلقات بہت خراب، کبھی بہت اچھے، کبھی کوپریشن، کبھی نان کوپریشن، لیکن پوری ہسٹری میں 1947-48 کے بعد سے کوئی ایسا وقت نہیں آیا کہ پینٹاگون اور پاکستان آرمی کے تعلقات جو ہیں یا ان کا کانٹیکٹ وہ ٹوٹلی ختم ہو گیا ہو، کمزور ہوا. سو اس لیے میرا اپنا اندازہ ہے کہ وہ بہت ساری چیزوں میں مشاورت کے لیے آرمی کو اپروچ کرتے ہیں، اور یہ بھی اس میں ایک ڈیفینیٹلی اس کو دیکھیں. میری گزارش ہے کہ پونڈی صاحب اجازت دیں، میں تھوڑا سا ٹائم زیادہ آپ کی حکومت ہے، اپوزیشن کا ٹائم ہے. بہت مہربانی. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں، میں سوال کا جواب نہیں دے رہا، نہ آپ نے کوئی سوال کیا ہے. انفیکٹ جو جنرل صاحب نے جو متوازن اور مفصل تجزیہ کیا ہے ساری صورتحال کا، میں یہ کہوں گا کہ جب بھی یہ ایشو ڈسکس ہوتا ہے ہمیشہ اپوزیشن کی کوشش ہوتی ہے پوائنٹ سکورنگ کی. اور نہیں جی وزیر اعظم تو آپ کو پتہ ہے جی وہ تو ان کا تو اصل دورہ ہی نہیں تھا، اصل دورہ تو یہ ہے. یہ ایک انتہائی متوازن تجزیہ ہے جو آپ نے جو اچھا لگا ویسے کہ باقی نہیں، حقیقت بھی یہی ہے جو آپ نے یہ فرمایا کہ جی باقی ممالک میں ایسا نہیں ہوتا. تو جو اس وقت دہشت گردی کی جنگ میں پاکستان امریکہ کے درمیان جو اس وقت معاملات چل رہے ہیں وہ پوری دنیا میں کسی دو ممالک کے بیچ میں نہیں ہے. تو یہ مخصوص حالات ہیں، اس میں انٹیلیجنس شیئرنگ ہے، اس میں جوائنٹ آپریشنز ہیں. پاکستان اب اپنے ڈرون بھی پاکستان کے پاس آ گئے ہیں، ٹیکنالوجیز کی وہ ساری وزیر اعظم نے نہیں کرنی. وزیر اعظم جب جاتے ہیں تو بحیثیت ایک چیف ایگزیکٹو وہ بات کر رہا ہوتا ہے ملک کے چیف ایگزیکٹو سے. اس کے بعد جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن ہے، اس کے سارے دورے ہوتے ہیں اور ان کی اپنی اہمیت ہے. میری ایک اب دیکھیں ظاہر ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک متحد ادارہ ہے ہمارا، لیکن ایک چیز یہ ہے کہ میں اب سمجھتا ہوں کہ جو اب صورتحال ہمارے افغانستان کے ساتھ بہت اچھی نہیں ہے. میری تجویز ہوگی اس حکومت کو کہ کم از کم جیسے امریکنز نے افغانستان کے لیے ایک ایڈوائزر مقرر کیا، پاکستان کو بھی چاہیے کہ ایک ایڈوائزر مقرر کیا جو کہ پاکستان افغان ریلیشن شپ کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ ابھی ہمیں بڑی باریکی سے دیکھنے پڑے. افسوسناک بات یہ دیکھیں ابھی پچھلے دنوں ان کے 8 منسٹر آئے، 45 رکنی وفد آیا، پشاور آیا، سوات گئے، افضل لالہ کی فاتح خانی کے لیے واپس آئے. ان کو ہم 3 گھنٹے کے لیے ریسٹ ہاؤس نہیں دیا ہماری حکومت نے، آرام میں وہ کسی پرائیویٹ گھر میں بلور صاحب گھر گئے. تو یہ تو پوزیشن ہے ہماری، ہم ان کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہمیں بھائی چارے کے تعلقات چاہیے. یہ گورنمنٹ اجازت یہ بتائیے کہ سر ایک کنفلکٹ پایا جاتا ہے پاکستان میں کہ کون سا ادارہ مضبوط ہے، اور باہر کی طاقتوں کو اگر داعش کا مقابلہ بھی کرنا ہے اس نے تو کس سے رابطہ کرنا چاہیے؟ وہ حکومت سیولین حکومت سے رابطہ کرے یا پھر آرمی کے ساتھ ڈیل کرے؟ چوہے صاحب یہ کوئی اس دور حکومت کی بات نہیں ہے. پاکستان کے اندر آرمی کا جو کردار ہے، ایک تو یہ ہے کہ واحد ادارہ بچا ہوا ہے بیسز انسٹیٹیوشن کے، اس پہ کوئی دو آرا نہیں ہے. اور امریکی جتنے بھی گزرے ہیں پچھلے 68 برس میں، ان کو مرغوب ہے کہ وہ فوجی حکمرانوں سے یا فوجیوں سے گفتگو کریں. یہ جو انیشیٹو ہے یہ ہمارے چیف کا ہے، انہوں نے نہیں بلوایا، ہم وہاں پر جا رہے ہیں. چنانچہ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل گورنمنٹس اتنی ہیلدی اور اتنی ان کی پالیسیز نہیں ہوتی، اسی لیے ہم ان کے یعنی فوج کو فورن افیئرز اور ڈیفنس ہم نے دیا ہوا ہوتا ہے کہ وہ اپنے اس کے مطابق ریجن کے اندر بھی رول ادا کریں اور باہر بین الاقوامی طور پہ بھی جائیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے تو سر جب ہم نیشنل لیول پہ پولیٹیشین پالیسیاں نہیں بنائیں گے اور سیاسی جماعتیں پالیسیاں نہیں بنائیں گی تو پھر یہی حال ہوگا نا سر؟ جی بالکل یہی حال ہوگا، یہی حال ہوگا. اور جب فوج کو بھی ریسٹرین رہنا چاہیے کہ وہ فوج رہے، وہ حکمرانی کے لیے کی طرف نہ آئے. اس لیے یہ دو طرفہ ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں امریکہ کو پتا ہے کہ پاکستان میں کس کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے، کون ان کی کہی ہوئی بات کے اوپر عمل درآمد کرا سکتا ہے. اس لیے وہ زیادہ اس کو مرغوب سمجھتے ہیں، انہی سے بات کرتے ہیں. مہمانوں کا شکر گزار خاص آپ نے یہ ساری گفتگو سنی. فیصلہ بہرحال آپ ہی کریں. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.